बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प वाकया लेके आई हूँ। एक मोची का किस्सा, जो कि बरगद के घने दरख्त के नीचे बैठकर मोची अपना काम किया करता था। फटे पुराने बस्ते सीता और जूते मरम्मत करता। फिर इसे जाकर कहीं इतने पैसे मिलते कि वो अपना और अपने बच्चों का पेट भर सकता था। मोची गरीब था, पर दिल का बहुत बड़ा और अमीर ज़्यादा था। और वो अपने साथ सुबह एक रोटी लेकर आता और दोपहर में वही रोटी पानी के साथ खाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता। रोटी का टुकड़ा लेकर वो इसके छोटे छोटे टुकड़े करके चिड़ियों को डाल दिया करता था। चिड़ियां दरख्त दरख्त के नीचे आकर चूं चूं करती और वो रोटी के टुकड़े उठाकर खाती और फिर उड़ जाती। खुद खाना खाकर और चिड़ियों को खाना खिला के वो दरख्त के नीचे थोड़ी देर आराम करता और नमाज पढ़ के फिर काम में मशगूल हो जाता। एक दिन एक मुसाफिर मोची के पास आया, अपना कीमती जूता मरम्मत करवाने आया। वो देखने में कोई नेक आदमी लगता था। इसने सफेद कपड़े पहन रखे थे, सर पर सफेद टोपी और हाथ में तस्बीह भी थी। इस वक्त मोची खाना खाकर टुकड़े चिड़ियों को डाल रहा था। मुसाफिर ने देखा कि रोखी सूखी रोटी में भी मुसाफिर ने एक टुकड़ा चिड़ियों के लिए बचाया है और फिर हाथ उठाकर अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा किया। मुसाफिर ने इससे कहा, क्यों मियाँ, तुम सूखी रोटी खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हो, जबकि इस दुनिया में कितने ऐसे लोग हैं जो अच्छे अच्छे खाने और फल खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। आखिर क्या बात है? मोची ने कहा, मैं किसी से कम नहीं हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे सबसे बड़ी दौलत सेहत की अता की है। सेहत ना हो तो इंसान कुछ होते हुए भी कुछ नहीं खा सकता। मेरे हाथ पांव सलामत हैं, मैं काम कर सकता हूँ और सब्र की दौलत तो मेरे पास है ही। फिर मैं अल्लाह का शुक्र क्यों ना अदा करूँ? ये चिड़िया मेरी पड़ोसी हैं, इनका भी हक है। मैं पड़ोसी का हक एक नवाले से अदा करता हूँ। इससे मेरा कुछ नहीं बिगड़ता, इससे मेरा कोई नुकसान भी नहीं होता, बल्कि इसकी चूं चूं से मेरी हमद और बढ़ जाती है। मुसाफिर ये सुनकर बेहद खुश हुआ। इसने कुरान पाक की चंद आयात पढ़ी। मोची ने वो तमाम आयात अदब से सुनी और कहा, इन आयात का मतलब मुझे भी समझा दीजिए। तो मुसाफिर ने कहा, इन आयात का मतलब ये है, ए अल्लाह, बादशाही का मालिक तू ही है। जिसको चाहे बादशाही दे और जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे। तेरे हाथ में ही सब भलाई है। बेशक तू हर चीज पर कादिर है। मोची ने मुसाफिर का जूता मरम्मत करते हुए कहा, मैं आपसे मजदूरी नहीं लूंगा, आप मुझे चंद आयात याद करवा दें, मैं जुबानी पढ़ा करूंगा। मुसाफिर ने मोची को ये आयात याद करवा दी और सलाम करके चला गया। इसे आज बेहद खुशी हुई थी। इसने आज बहुत अच्छा सौदा किया था। इसको जब भी वक़्त मिलता वो ये आयात पढ़ता रहता था। ये आयात इसे इतनी प्यारी लगती थी कि वो नन्ही मुन्नी चिड़ियों को भी झूम झूम कर सुनाया करता था। चिड़िया जब भी चूं चूं करती, वो कहता, वाह भाई वाह, आखिर तुम्हें भी आयात याद हो ही गई। इसी तरह कई दिन गुजर गए और काफी दिन कोई भी जूते मरम्मत करवाने नहीं आया। मोची के पास थोड़े से पैसे थे, जिनका वो आटा लेकर आ गया। कुछ दिन के लिए तो खाने का इंतजाम हो गया, लेकिन इसके बाद काम अभी तक नहीं आया था। आटा भी खत्म हो चुका था। चिड़िया भी रोटी का इंतजार करते हुए चली गई थी। मोची ने कई दफा उठा, पानी पिया। इसे खुद भी भूख लग रही थी, साथ में इसे अपने बीवी और बच्चों की भी फिक्र थी। शाम को थका हारा घर आया। घर में कोई इनाज नहीं था, सब लोग भूखे पेट ही सो गए। इस आलम में 2 दिन और गुजर गए। पानी के सिवा इनके पेट में कुछ भी नहीं था। सब भूख से निढाल हो गए थे। घर में कोई ऐसी चीज मौजूद नहीं थी जिसे बेचकर आटा या खाने की कोई चीज लेकर आते। मोची की बीवी रोने लगी और बोली, ये मासूम बच्चे भूखे मर जाएंगे। 4 दिन से इनके पेट में एक भी दाना अनाज का नहीं गया। इन बच्चों का क्या कसूर है? सामने वाले घर जाओ, आज वहां दावत है, बाहर देगे पक रही हैं। तुम पड़ोसी से थोड़ा खाना या पैसे मांग कर लाओ, ताकि इन बच्चों का पेट भर जाए। मोची उदास बैठा था, कहने लगा, नेक वक्त, सामने वाला पड़ोसी बहुत घमंडी है, बेहद मगरूर है। मैं किसी का एहसान नहीं लेना चाहता, मगर इन बच्चों की हालत मुझसे देखी नहीं जा रही। मुझे इससे कोई उम्मीद तो नहीं।
پھر بھی اگر تم کہتی ہو تو میں چلا جاتا ہوں، شاید اللہ اس کے دل میں رحم ڈال دے۔ موچی اپنے پڑوسی کے پاس گیا اور اسے سلام کیا، ساتھ کہا 4 دن کی بھوک نے میرے بچوں کو مجبور کر دیا ہے کہ میں اپنے بچوں کے لیے آپ سے کھانا مانگنے آیا ہوں، یا کم از کم بچوں کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی۔ آپ کو یقین نہ آئے تو آپ میرے گھر چل کر دیکھیں، اور آج ان کو کھانے کو کچھ نہ ملا تو وہ مر جائیں گے۔ پڑوسی نے ہنستے ہوئے کہا تو بڑا چالاک ہے، گھر کے باہر دیگیں پکتی ہوئی دیکھ کر سوچا کہ کیوں نہ مانگ کر گزارا کروں۔ ارے بدبخت، محنت کے پیسے کمانا بڑا مشکل ہے، میں نے بھی بہت محنت کی ہے، تب کہیں جا کر یہ گھر بنا ہے، تم جیسے مفت خورے پر پیسہ کیوں ضائع کروں، اب جا بھاگ جا۔ موچی بیچارہ خاموش کھڑا رہا۔ پڑوسی نے اپنے نوکر کو آواز دے کر کہا اس کمینے موچی کو دھکا دے کر گھر سے باہر نکالو، کھانے کی خوشبو پر فقیروں کی طرح لپک کر آیا ہے، میرا پیسہ حرام کا نہیں جو میں اس پر ضائع کروں۔ 2-3 نوکر بھاگتے ہوئے آئے اور موچی کو دھکا دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ موچی میں تو طاقت بھی نہ تھی، دھکے کھا کر نیچے گر پڑا، نیچے پڑے پتھر سے پیشانی ٹکرائی اور خون بہنے لگا۔ جیسے تیسے کر کے اٹھا اور پیشانی پر ہاتھ رکھا اور مسجد کی طرف چل پڑا۔ اس حال میں گھر جانے کی ہمت نہ تھی اس کے اندر، بچے تو کھانا کی آس لگائے بیٹھے تھے، باپ کا انتظار کر رہے تھے۔ مسجد میں جا کر اس نے سب سے پہلے پیشانی صاف کی اور پھر وضو کر کے نماز پڑھنے لگا اور پھر دعا کی، اللہ تعالیٰ سے رو رو کر گناہوں کی معافی مانگی۔ روتے روتے کہنے لگا اے اللہ، بادشاہی کا مالک تو تو ہی ہے، اور تو جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے، تیرے ہی ہاتھ میں بھلائی ہے اور تو ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ موچی روتا جا رہا تھا اور یہ آیات پڑھتے پڑھتے چلا جا رہا تھا۔ اتنے میں مسجد میں ایک آدمی آیا، اس نے موچی کی زبان سے یہ الفاظ سنے اور اس کے دل پر گہرا اثر ہوا۔ اس نے وضو کر کے نماز پڑھی اور موچی کو سلام کیا اور کہا میں ایک تاجر ہوں اور اپنا سامان لے کر اس شہر میں آیا ہوں، آتے ہی مجھ پر یہ مصیبت ٹوٹ پڑی ہے کہ میرا وفادار ساتھی مر گیا اور اب مجھے ایک ملازم کی ضرورت ہے۔ تم بھی اللہ کے گھر میں ہو اور میں بھی اللہ کے گھر میں ہوں، اگر تم میرے ساتھ کام کرو گے تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں تمہارا پورا حق دوں گا، اور تم بھی وعدہ کرو کہ وفاداری سے کام کرو گے۔ موچی نے اللہ کا شکر ادا کیا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا سن لی۔ اس شخص نے موچی کو کچھ رقم دی، موچی نے اس سے کھانا خریدا اور گھر لے گیا، سب نے ساتھ مل کر کھانا کھایا۔ موچی نے تاجر کے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کر دیا، اگر موچی نے کھانا خریدا تو موچی نے خود تجارت شروع کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے برکت دی اور وہ موچی کچھ ہی عرصے میں شہر کا امیر ترین آدمی بن گیا۔ اس نے ایک خوبصورت گھر بنوایا اور وہی آیات جو وہ ہر وقت پڑھا کرتا تھا ایک پتھر پر لکھوا کر اپنے مکان پر لگوا دی۔ اس کے ہاں کئی نوکر کام کیا کرتے تھے، باورچی خانے میں بہت سارا کھانا پکتا تھا، کوئی غریب آتا تو موچی اسے عزت سے بٹھاتا، کھانا کھلاتا اور اس کی مدد کرتا۔ برگد کے درختوں پہ جو چڑیاں رہتی تھیں وہ انہیں بھی نہیں بھولا تھا، اب وہ ہر روز انہیں ڈھیر سارا دانہ ڈال کر آتا۔ ایک دفعہ سردی کا موسم تھا، بارش ہو رہی تھی، تبھی دروازے پر کسی نے دستک دی۔ نوکر نے دروازہ کھولا تو ایک آدمی پھٹے پرانے کپڑوں میں باہر کھڑا کانپ رہا تھا۔ نوکر اسے اندر لے آیا اور اسے کپڑے لا کر دیے اور باورچی خانے میں لے جا کر اسے گرم کھانا کھلا کر اس آدمی کی یہ حالت دیکھ کر نوکر رونے لگا۔ اتفاق سے موچی اس وقت جاگ رہا تھا، اس نے نوکر کو روتا دیکھ کر پوچھا کیا بات ہے؟ اس نے کہا حضور، آپ کے دروازے پر جو آیات لکھی ہیں ان کا مطلب آج مجھے سمجھ آیا ہے۔ ابھی جو فقیر آیا ہے، چند سال پہلے وہ بڑا امیر آدمی ہوا کرتا تھا، اس کا بڑا مکان تھا، اس کے پاس بہت سی دولت تھی، مگر یہ شخص ہر کسی کو حقیر جان کر اسے ذلیل کیا کرتا تھا، کسی کو صدقہ خیرات تک نہیں دیتا تھا، اور آج اللہ تعالیٰ نے اسے خود فقیر بنا کر یہاں بھیجا ہے۔ میں اس کے گھر میں ملازم تھا، میرا بچہ بیمار پڑا تھا، میں نے اسے کچھ روپے مانگے پر اس نے مجھے دھکے دے کر باہر نکال دیا، میرا بچہ علاج نہ ہونے کی وجہ سے مر گیا، اور آج اسے اس برے حال میں دیکھ کر مجھے رونا آ گیا ہے۔ واقعی اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، ذلت اور عزت اسی کے ہاتھ میں ہے،
मोची दूसरे कमरे में गया तो इसने देखा इसका वही मगरूर पड़ोसी है जिसने इसे धक्के देकर बाहर निकाला था। मोची ने इसे सलाम किया और कहा, मैं आपका वही गरीब पड़ोसी हूँ जो मोची का काम किया करता था। एक बार कई दिन के फाके ने मुझे आपके दर पर जाने के लिए मजबूर कर दिया था और आपने मुझे धक्के देकर वहां से निकाल दिया। मेरी पेशानी पर उस दिन लगने वाली चोट का निशान अभी तक मौजूद है। पड़ोसी ने मोची को पहचान लिया और रोते रोते कहने लगा, अल्लाह ताला ने मुझे सजा दे दी, मेरा सारा कारोबार तबाह हो गया, बीवी मर गई और बच्चे आवारा हो गए, मैं खुद बीमार हो गया हूँ और घर भी बिक गया। अब न सर छुपाने को जगह है और ना ही कोई आसरा। सच कहते हैं, जो भी दौलत पर गुरूर करता है इसका अंजाम बुरा होता है। वाकई अल्लाह ताला जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे, इसी के हाथ में भलाई है और वही हर चीज पर कादिर है। मोची ने कहा, हाँ अल्लाह ताला के इख्तियार में है और अल्लाह की जात के अलावा किसी पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता। अरे भाई, पैसा क्या है, आने जाने वाली चीज, इस पर गुरूर करना अच्छी बात नहीं। खैर, अब तुम्हें सजा मिल चुकी है, सच्चे दिल से अल्लाह की तौबा करो और अल्लाह ताला अपने नेक बंदों पर बहुत मेहरबान है, वो तुम्हें तुम्हारी तौबा को कबूल करेगा। मैं तुम्हें कुछ रकम देता हूँ, इससे तिजारत करो, अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा। बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करने के साथ साथ वीडियो को लाइक भी करें। अल्लाह हाफिज।